कैसे हैं आप सब लोग। अहलन वसहलन मरहबा। वेलकम लवली सिस्टर्स। अल्लाह ताला आप लोगों का आना कबूल करे। और अल्लाह ताला हम जो भी सीखें उस पे अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक दे। जैसा कि आप सबको पता है कि हम लोग आज से इंशाल्लाह एक नया कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, तहारत कोर्स, जिसमें इंशाल्लाह हम तहारत के, गुस्ल के, वुदू के, हैद और इस्तिहाज़ा के और तयम्मुम के अहकाम और मसाइल सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो क्वेश्चन आता है ना कि हम तहारत क्यों पढ़ें, मतलब ये क्यों ज़रूरी है और उससे क्या फ़ायदा होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों ईमान का हिस्सा कहा और इतनी स्ट्रेस दी है तहारत पे। तो देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अल्लाह ताला कुरान पाक में खुद फरमाते हैं, जो हमारे लिए एक की पॉइंट है, पूरी हमारी जो लाइफ है वो इसके इर्द गिर्द ही है। इन अल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन, कि अल्लाह ताला तौबा करने वालों से और पाक साफ रहने वालों को अल्लाह ताला पसंद फरमाते हैं। क्या हम सब चाहते हैं ना कि अल्लाह ताला हमें पसंद करें, अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाएं, हम अपनी ज़िंदगी में रहमतें और बरकतें देखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। तो हमें अल्लाह ताला के इन तमाम अहकामात पर अमल करने की पूरी कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस्लाम जैसा पाकीज़ा दीन अता फरमाया, और उस दीन की बुनियाद तहारत और सफाई पर है। पाक साफ रहना मुसलमान कौम का शार है। तहारत इंसान की जिंदगी का आईना है। इस्लाम ज़ाहिरी और बातनी दोनों पाकीज़गी पर जोर देता है। ज़ाहिरी तहारत जिस्म, कपड़ों और जगह की सफाई है। बातनी तहारत दिल और नीयत की पाकीज़गी है। माशरती तहारत अपने माहौल, रास्तों और माशरे को साफ रखना है। दूसरों के लिए भी आसानी और सुकून का बायस बनना है। जिस तरह साफ पानी प्यास को बुझाता है, इसी तरह तहारत दिल और रूह को सुकून अता करती है। एक साफ और पाकीज़ा इंसान अल्लाह के करीब होता है। फरिश्ते उससे मोहब्बत करते हैं और लोग उसके साथ बैठने को पसंद करते हैं। जहाँ तहारत है वहाँ ईमान की खुशबू है और अल्लाह ताला की रहमतों का नज़ूल है। रूह की पाकीज़गी के लिए जिस्म और लिबास की सफाई बहुत ज़रूरी है। जो इंसान अपने वुदू, कपड़ों और जगह की तहारत का ख्याल रखता है, उसकी ज़िंदगी में बरकत, सेहत और इज्जत आती है। अगर इंसान का जिस्म, कपड़े और जगह नापाक हैं, तो इबादत भी नाकिस है। फरिश्तों की हिफाजत भी नहीं होगी। वुदू और गुस्ल का तमाम तमाम इबादत के लिए बहुत ज़रूरी है। हमारी तमाम जिंदगी का जो इन्हिसार है वो तहारत पे है। अगर हमें लगता है कि हमें एक अच्छा प्रोडक्टिव मुसलमान बनना है, जो खैर का बायस हो, जिससे अल्लाह ताला मोहब्बत करें और दूसरों के लिए वो एक रोशनी हो, तो हमें ना सिर्फ अपने आप को पाक साफ करना है, अपने माशरे को, अपने बच्चों को, अपनी फैमिलीज को भी इसके लिए एजुकेट करना है। और इसी के सिलसिले में एक ये छोटी सी काविश है, उसे अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमसे राज़ी हो जाए, और जो हम सीखें उस पे अल्लाह ताला हमें अमल करने वाला बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। जो हमारा गोल है वो क्या है? हमारा गोल यही है कि तहारत के जो मसाइल हैं उनको सीखना है, क्योंकि तहारत के मसाइल को सीखना इल्मुल फराइज में से है। ये कोई ऑप्शन नहीं है, ये मस्ट है। हमें शऊरी तौर पर सीखना है, अपनी जिंदगियों में अप्लाई करना है, फिर अपने बच्चों, अपनी फैमिली, अपने माशरे को एजुकेट करना है, ताकि एक पाकीज़ा मुआशरा जन्म ले। हर तरफ अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें नजर आएं। कुरान और हदीस में तहारत का हुक्म क्या है, इतनी इसकी इम्पोर्टेंस है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में उन लोगों की तारीफ फरमाई है जो पाक और साफ रहते हैं। मदीना मुनव्वरा के करीब एक बस्ती कुबा के लोग नमाज के लिए तहारत का बहुत ज़्यादा एहतमाम करते थे, जिस पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उनकी तारीफ यूं फरमाई, फीही रिजालुन युहिब्बूना अन यततहहरू वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन। मस्जिद कुबा में ऐसे लोग नमाज पढ़ते हैं जो तहारत को बहुत पसंद करते हैं। अल्लाह ताला तहारत करने वालों को पसंद फरमाते हैं। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
جب دوسری وحی نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کی بھاری ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے جو ہدایات دی گئیں ان میں سے ایک یہ بھی تھی۔ یہ سورۃ مدثر کی آیت ہے، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ۔ اے نبی اپنے کپڑے پاک صاف رکھیے اور گندگی سے دور رہیے۔ دین اسلام کی تمام عبادات کا انحصار طہارت اور پاکیزگی پر ہے۔ روح کا تزکیہ اور لباس اور جسم کی طہارت لازم و ملزوم ہے۔ چنانچہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف خود امت کے سامنے طہارت اور پاکیزگی کا اعلیٰ نمونہ قائم کر کے دکھایا، بلکہ امت کو بھی پاک و صاف رہنے کے لیے نہایت اعلیٰ معیار دیا۔ ایک صحابی بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوئے تو مزاج مبارک نے ناگوار محسوس کیا، اسے بال سنوارنے کا حکم دیا۔ جب دوبارہ حاضر ہوئے تو ارشاد فرمایا، پراگندہ بال شیطانی فعل ہیں۔ ایک اور صحابی میلے کچیلے اور بوسیدہ کپڑوں کے ساتھ حاضر ہوئے تو پوچھا، تمہارے پاس مال نہیں ہے؟ اس نے عرض کیا، بہت کچھ ہے، اونٹ، گھوڑے، بکریاں، غلام، سب کچھ ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو پھر تمہارے رہن سہن سے اللہ تعالیٰ کے انعامات کا اظہار ہونا چاہیے۔ خود رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طہارت، صفائی اور نفاست کا اس قدر اہتمام فرماتے کہ سفر میں بھی تیل، کنگھی، سرما، کینچی، مسواک اور آئینہ ساتھ رکھتے۔ منہ اور دانتوں کی صفائی کے لیے پیلو کی مسواک کا استعمال بڑی کثرت سے فرماتے۔ ہر نماز کے ساتھ مسواک کرنا معمول مبارک میں شامل تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سو کر اٹھتے تو پہلا کام مسواک کرنا ہوتا۔ جب بھی باہر سے گھر تشریف لاتے تو پہلے مسواک فرماتے، حتیٰ کہ حیات طیبہ کا آخری عمل بھی مسواک کرنا تھا۔ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اتنی بھاری ذمہ داری دی نبوت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیتے، قرآن کی تعلیم دیتے، احکامات حدیث سکھاتے، پھر جو وفود آتے تبلیغ کے لیے ان سے ملاقات کرتے، پھر گھر میں جب ہوتے اپنے گھر کے لوگوں کی، اپنے گھریلو ان کی خدمت کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ایک عمل تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ جب آپ گھر میں ہوتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے گھر والوں کی جو ہے وہ خدمت کرتا ہوں، اور جیسے ہی نماز کا وقت ہوتا تو اپنے گھر والوں کے لیے اجنبی ہو جاتے اور اللہ رب العزت کی طرف رجوع فرماتے اور مسجد کی طرف تشریف لے جاتے۔ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی صفائی طہارت سے بھری ہوئی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی بڑی ذمہ داری دی گئی تھی۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اہتمام نہیں کرتے، اتنے نفیس انسان نہیں ہوتے، تو کیا لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع ہوتے؟ اس لیے ہمیں بھی، ہم ان خاص طور پہ ہم خواتین کے لیے اس میں بہت بڑا لیسن ہے کہ جیسے ہم لوگ اس چیز کا اہتمام نہیں کرتے، کپڑے، اپنے بال، خاص طور پہ دو چیزیں سب سے زیادہ، کپڑوں اور بالوں کا بالکل اہتمام نہیں کرتے، کہ اپنے گھر کے کاموں میں اتنا بیزی ہوتے ہیں کہ عبادات کا وقت آتا ہے تو انہی کپڑوں کے ساتھ ایون کچن میں بیزی ہیں تو تب بھی اہتمام نہیں کرتے۔ حالانکہ ہمارا کیا اسلوب ہونا چاہیے کہ ہم جب کسی سے ملنے جاتے ہیں، اپنے کسی دوست سے، جو کوئی ہمارے یا گھر میں آتی ہے، کوئی بھی فرینڈس ہماری، ہمارے رشتہ دار، تو ہم کیا کرتے ہیں، اپنے گھر کی خوب صفائی کرتے ہیں، کپڑوں کی خوبصورت کپڑے پہنتے ہیں، یا جاتے ہیں تو تب بھی خوب میک اپ کر کے صاف ستھرے کپڑے پہن کے خوشبو لگا کر جاتے ہیں۔ حالانکہ اللہ رب العزت جنہوں نے ہمیں پیدا کیا، ہم ہمیں ہماری تخلیق کی، وہ سب سے زیادہ اس چیز کے حقدار ہیں کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اپنے کپڑوں کا اہتمام کریں، صاف ستھرا لباس پہنیں، خوشبو کا اہتمام کریں۔ ہمارے جو دائیں اور بائیں فرشتے ہیں جو ہمارا حساب ہر وقت لکھ رہے ہیں، ہم کبھی نہیں سوچتے کہ ان کو کتنی اذیت ہوتی ہوگی جب ہم انہی کپڑوں سے، جن میں سے لہسن کی بھی آ رہی ہے، پیاز کی آ رہی ہے، یا سویٹنگ کی اسمیل آ رہی ہے، تو ان کو اذیت نہیں ہوتی ہوگی؟ کہتے ہیں نا کہ جب انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے اور تو فرشتے بھی استغفار کرتے ہیں، اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے۔ تو اس کے لیے بھی ہمیں کیا کرنا ہے؟ اہتمام کرنا ہے۔ جو ہم نے زندگی گزار دی، شعور نہیں تھا، وہ تو کوئی بات نہیں، وہی کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ
जब भी हमें शऊर अता करें, वही हमारी जिंदगी का पहला दिन है, हम उससे स्टार्ट ले सकते हैं। हम आज से शुरू कर सकते हैं कि हमने क्या करना है, अपने आप को किस तरह, अपने आप को साफ सुथरा रखना है, अपने घर को किस तरह पाकीज़ा रखना है, अपने माहौल को किस तरह पाकीज़ा रखना है, अपने बच्चों को किस तरह पाकीज़ा करना है, उनकी शुरू से उनकी किस तरह ट्रेनिंग करनी है। इंशाल्लाह इस कोर्स में हम ये सब चीज़ें इंशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से मिलकर सीखेंगे, और फिर उन पर अमल करने की कोशिश करेंगे, ताकि हमारी ज़िंदगी में वो सब चीज़ें हमारी ज़िंदगी की रूटीन का हिस्सा बन जाएं। उसमें सबसे पहले हम जब भी कोई काम करते हैं, चाहे वो दीन का है दुनिया का, हमें क्या हुक्म दिया गया है कि हमें सबसे पहले अपनी नीयत को चेक करना है कि हमारा जो भी अमल है, क्या उसमें नीयत खालिस है, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए है। क्योंकि हर अमल, जो जो घर का काम है, जो बच्चों की परवरिश है, खाना पकाना है, हर चीज़ इबादत बन सकती है कब? जब हम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए करते हैं, हमारी नीयत खालिस अल्लाह ताला की रज़ा हो, तो हमारा हर अमल इबादत बन जाता है। और हमें तो नेकियों के हरीस बनना है। हमें नहीं पता हमारी ज़िंदगी कितनी है, आज अभी सांस हमारा आ रहा है, नेक्स्ट लम्हे हमें है या नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पता है। तो हमें हर लम्हे को शऊरी, एक शऊरी मुसलमान बन के गुजारना है, जिससे हम ना तो दूसरों को अजियत दें, और ना ही हम फरिश्तों को अजियत दें, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के भी मुकर्रब बंदे बन जाएं। तो उसमें सबसे पहले जो है वो आमाल के अजर व सवाब का दारोमदार नियत पर है। इसमें बुखारी की हदीस है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। हर शख्स को वही मिलेगा जिसकी उसने नियत की। लिहाजा जिस शख्स ने उससे दुनिया हासिल करने की नियत की, दुनिया की हासिल करने की नियत से हिजरत की, उसे दुनिया मिलेगी। और जिसने किसी औरत से निकाह के लिए हिजरत की, उसे औरत ही मिलेगी। बस मुहाजिर की हिजरत का सिला वही है जिसके लिए उसने हिजरत की। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। हम अपने तहारत के कोर्स को या तहारत के उसको किस तरह से रिलेट कर सकते हैं कि जब हम अपना साफ सुथरा लिबास, अपनी जगह को पाक कर रहे हैं, उसे पाक साफ करें जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। अपने लिबास को पाक साफ कर रहे हैं, साफ सुथरा लिबास पहन कर अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं, खुशबू लगा रहे हैं। लेकिन हमारी नीयत क्या हो कि अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाए, अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। दुनिया को दिखाने के लिए नहीं कि हम अपने, अगर दांत भी ब्रश कर रहे हैं तो इसलिए ब्रश कर रहे हैं कि लोग कहेंगे कि स्मेल आ रही है, नहीं। हम अपनी दांत भी ब्रश करें, मिसवाक करें, अव्वल तो मिसवाक का इस्तेमाल करना अफजल है। कोशिश करनी चाहिए कि दिन में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल तो यही था ना, कि हमें हदीस से ही पता चलता है कि आप हर नमाज से पहले मिसवाक करते थे। चलें हम इतनी कोशिश कर सकते हैं कि डे में वन टाइम तो हम मिसवाक को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं, क्योंकि मिसवाक करने की बहुत ज्यादा बरकत है, हदीस से हमें यही पता चलता है। लेकिन हमारा अमल, जो भी ये अमल है, अपनी पाकीज़गी का, अपने जिस्म की, अपने लिबास की, अपनी जगह की, अपने ख्यालात की, इवन पाकीज़गी का, कि ज़ाहिर है अल्लाह ताला हमारे ख्यालात को, हमारी सोचों को, हर चीज़ को जानते हैं ना। हम इवन अपने से भी छुपाने की कोशिश करें तो अल्लाह ताला तो हमारे हर अमल को देख रहे हैं, हम कहीं नहीं छुप कर जा सकते। इसलिए हमारी नीयत क्या हो कि अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। उसमें हम हमें हर हर अमल पे, हम इवन सफाई कर रहे हैं, बर्तन धो रहे हैं, कि हमारे बच्चे साफ सुथरे बर्तनों में अपने किचन को साफ कर रहे हैं, हमारे बच्चे अच्छी जगह पे, हम अच्छी जगह पे खाना बनाएंगे, अल्लाह का जिक्र करेंगे, फरिश्ते हमारे साथ जिक्र में शामिल हो जाएंगे, तो उससे भी हमें ढेरों ढेर अजर मिलेगा। आज से हमने कोशिश, शऊरी कोशिश करनी है कि घर का हर काम करने से पहले हम इन नियत को खालिस अल्लाह ताला की रजा के लिए। ठीक है कि आपको अच्छा लगता है, खुद को भी आप अपने आप को एनालिसिस करें तो खुद भी हम अच्छे कपड़े पहने, थोड़ा सा मेकअप कर लें, कि क्योंकि अपने घर की चार दीवारी के अंदर रहते हुए ये बिल्कुल नहीं कहा गया कि हम गंदे उसी तरह फिरते रहें, साफ लिबास ना पहने, मेकअप ना करें। हम अपने घर की हदूद में, चार दीवारी में सब कर सकते हैं जो अल्लाह ताला ने एक जायज़ हदूद के अंदर। और अब अपनी नीयत ये कर लें कि अल्लाह ताला के हुजूर नमाज के लिए जा रहे हैं, खुशबू लगा के अच्छी साफ सुथरी, तो हम इबादत करें, इंशाअल्लाह उस पे अल्लाह ताला हमें ज़रूर अजर देंगे।
اسی سلسلے کی ایک اور حدیث ہے جسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن ایک شہید لایا جائے گا، اللہ تعالیٰ اسے اپنی نعمتیں گنوائیں گے اور شہید ان نعمتوں کا اقرار کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے پوچھیں گے، تو نے ان نعمتوں کا حق ادا کرنے کے لیے کیا عمل کیا؟ وہ کہے گا، میں نے تیری راہ میں جہاد کیا حتیٰ کہ شہید ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تو جھوٹ کہتا ہے، تو نے بہادر کہلوانے کے لیے جنگ کی، سو دنیا نے تجھے بہادر کہا، پھر فرشتوں کو حکم ہوگا اسے منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیا جائے۔ اس کے بعد وہ آدمی لایا جائے گا جس نے خود بھی علم سیکھا اور دوسروں کو بھی سکھایا۔ اللہ تعالیٰ اس سے اپنی نعمتوں کو گنوائے گا اور وہ عالم ان نعمتوں کا اقرار کرے گا۔ تب اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے، ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے تو نے کیا عمل کیا؟ وہ عرض کرے گا، میں نے خود بھی علم سیکھا اور دوسروں کو بھی سکھایا اور تیری خاطر لوگوں کو قرآن پڑھ کر سنایا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے، تو نے جھوٹ کہا، تو نے قرآن اس لیے پڑھ کر سنایا تھا کہ لوگ تجھے قاری کہیں، سو دنیا نے تمہیں عالم اور قاری کہا، پھر حکم ہوگا اور اس سے منہ کے بل اٹھا کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اس کے بعد ایک اور آدمی لایا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس سے اپنی نعمتیں گنوائیں گے، وہ ان نعمتوں کا اقرار کرے گا، پھر اللہ تعالیٰ اس سے سوال کریں گے کہ میری نعمتیں پا کر تو نے کیا کام کیے؟ وہ کہے گا کہ میں نے تیری راہ میں ان تمام جگہوں پر مال خرچ کیا جہاں تجھ کو پسند تھا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کہ تو جھوٹ کہتا ہے، تو نے مال صرف اس لیے خرچ کیا تاکہ لوگ تجھے سخی کہیں اور دنیا نے تجھے سخی کہا۔ پھر حکم ہوگا اسے منہ کی بل اٹھا کر جہنم میں پھینک دیا جائے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ کتنا ڈرا دینے والی حدیث ہے کہ ایون میں بھی یہی بات سوچ رہی تھی کہ ایون اب بھی ہم اس کورس کو پڑھا رہے ہیں تو ہمارے لیے بھی اس میں کتنی ڈرا دینے کی بات ہے کہ ابھی بھی ہمیں اپنی اس میں بھی نیت کو چیک کرنا ہے کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں پڑھا رہے ہیں اس میں اپنی نیت کو خالص اللہ کی رضا کے لیے، کہ تاکہ لوگوں کا بھلا ہو، لوگوں کو ہم خیر، جن کے پاس اویئرنیس نہیں ہے ان تک خیر لے کر جائیں تاکہ وہ بھی جنت کے ساتھی بن جائیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر کے اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے۔ پھر یہ ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، اسے بھی مسلم نے روایت کیا ہے۔ حضرت مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، طہارت آدھا ایمان ہے۔ ایک مرتبہ الحمدللہ کہنا ترازو کے نیکیوں سے بھر دیتا ہے۔ سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنا زمین و آسمان کے درمیان ساری جگہ کو بھر دیتا ہے۔ نماز دنیا اور آخرت میں چہرے کا نور ہے، صدقہ برہان ہے، صبر روشنی ہے، اور قرآن مجید قیامت کے روز تیرے حق میں یا تیرے خلاف گواہی دے گا۔ ہر آدمی صبح اٹھتا ہے تو اس کی جان گروی ہوتی ہے، جسے یا تو وہ نیکی کر کے آزاد کرا لیتا ہے یا گناہ کر کے ہلاک کر دیتا ہے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اب دیکھیں کتنی بڑی مطلب اتنا جتنی بھی نیکیاں ہیں، چاہے وہ عبادت ہے، صدقہ ہے، جو بھی مطلب اللہ تعالیٰ نے اس حدیث میں ہمیں احکامات دیے ہیں اس میں سب میں کیا ہے؟ صفائی۔ کیونکہ عبادت کرنے کے لیے بھی صفائی ضروری ہے نا۔ جب انسان صاف ستھرا ہو کے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوگا تو اس کی نماز بہت خوبصورت ہوگی، کیونکہ اس میں خشوع ہوگا، خضوع ہوگا، وہ پاکیزہ لباس پہن کے اپنے جسم کی اگر وضو کی ضرورت ہے وضو کرے گا، غسل کی ضرورت ہے غسل کرے گا، کپڑے بدلنے کی ضرورت ہے صاف ستھرے اچھے کپڑے پہنے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر اس میں اس کو اجر دیں گے۔ اور اسی لیے دیکھیے صفائی نصف ایمان ہے نا۔ ہماری تمام عبادات کی جو روح ہے وہ جو ہے وہ صفائی ہے۔ اگر صفائی نہیں ہے تو ہمیں اجر تو مل سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بھی عبادات کو رد نہیں کرتے اللہ تعالیٰ، لیکن وہی کہتے ہیں کہ اسکالرز یہی کہتے ہیں کہ جس نے اس کے لیے جتنی کوشش کی اس کو اتنا اجر ملے گا۔ کہ وہ نماز بھی پڑھتا ہے تو ہر انسان کی نماز مختلف ہے، جتنا اس نے اہتمام کیا، ظاہری آداب کا خیال رکھا، باطنی آداب کا خیال رکھا، اس کو
उतना अजर मिल जाएगा। हमें क्या कोशिश करनी है कि जितना हम मैक्सिमम अपनी इबादत में खुश और खुजू ला सकते हैं, सफाई को, तहारत को इहतमाम करके अपनी इबादत को बेहतर बढ़ा सकते हैं, उसको बेस्ट लेवल तक ले जा सकते हैं, हमें उसकी एफर्ट करनी है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें उसकी तौफीक दे। उसके बाद थर्ड हदीस हमारे पास वुदू के बारे में है। वुदू तहारत करने से हाथ और पाँव के तमाम सगीरा को कबीरा गुन सॉरी सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन स्वाबी कहते हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन तौबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मोमिन आदमी वुदू करके कुल्ली करता है तो उसके मुंह के सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं। जब नाक साफ करता है तो नाक के सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं। जब चेहरा धोता है तो चेहरे के गुनाह माफ हो जाते हैं, हत्ता कि आंखों की पलकों के गुनाह माफ हो जाते हैं। फिर जब हाथ धोता है तो हाथ के सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं, हत्ता के नाखूनों के नीचे से भी गुनाह माफ हो जाते हैं। फिर जब आदमी सर का मसा करता है तो सर के सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं, हत्ता के कानों के गुनाह भी माफ हो जाते हैं। फिर जब पाँव धोता है तो पाँव के सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं, हत्ता के पाँव के नाखूनों के नीचे से भी गुनाह निकल जाते हैं। वुदू करने के बाद आदमी मस्जिद की तरफ आता है और नमाज पढ़ता है तो यह अमाल उसकी नेकी में इजाफा यानी बुलंदी दर्जात का बायस बनते हैं। इसे निसाई ने रिवायत किया है। हम देखें वुदू क्या है। अगर सोचा जाए तो अपने आप को, हम अपने हाथ मुंह धोते हैं तो उससे क्या है, अल्लाह ताला ने उसका क्या रूहानी असर क्या रखा है कि हम अपने हर उसको धोते हैं तो उसके बदले हमारे गुनाह माफ होते हैं। अब जब वुदू करने जाएं, हम सब वुदू करने जाते हैं, जब ज़ाहिर वुदू के बगैर तो कोई भी इबादत कबूल नहीं, नमाज तो बिल्कुल भी कबूल नहीं है। और ये है कि जब कुल्ली करते हैं तो हमारे मुंह के गुनाह माफ हो जाते हैं। हम अपने मुंह से कितने गुनाह करते हैं जाने अनजाने में, गीबत, चुगली, बाज़ औक़ात हम अनजाने में भी, हमारे मुंह से, इंसान कमज़ोर है, स्लिप हो जाती हैं बातें, ना चाहते हुए भी इंसान उन गुनाहों का हिस्सा बन जाता है। लेकिन जब शऊरी तौर पे हम कुल्ली करते हैं तो हमारे मुंह के सफाई हो जाती है, अल्लाह ताला हमारे सगीरा गुनाह को माफ़ कर देते हैं। फिर जब हम अपने चेहरे को धोते हैं तो क्या है कि हमारा फेस साफ सुथरा हो जाता है। हमारी आंखें, जो कि ज़ाहिर गुनाहों में हम कोई गलत चीज़ देखते हैं, इवन सोशल मीडिया पे अब तो हम कोई अच्छी चीज़ भी खोलना चाहें तो हमारे ऐसे सामने ऐसे एड्स आ जाते हैं कि हम न चाहते हुए भी हमारी नज़र पड़ जाती है उन पे। और बाज़ औक़ात हम स्क्रॉलिंग करते हुए ऐसी चीज़ें देखना शुरू कर देते हैं जो कि हमारा पर्पस नहीं होता। इन अनइंटेंशनली हम उन चीज़ों को देखना शुरू कर देते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि हम गुनाह में शामिल हो जाते हैं। और ज़ाहिर है हमारी आंखों की पलकें, ज़ाहिर जब हम आंखों से कोई चीज़ देखते हैं तो देखिए इतना, ये भी हमारे यहाँ शामिल हो जाती है ना। कितनी छोटी सी, अगर हम सोचें तो एक बिल्कुल हमारे हेयर्स है ना, लेकिन वो भी गुनाह में शामिल हो जाते हैं। फिर नाखूनों के नीचे से भी गुनाह माफ हो जाते हैं, क्योंकि हम कोई भी गुनाह, कोई ऐसा काम जो अल्लाह ताला की नापसंद का है, अपने हाथों से करते हैं तो हमारे नाखून का हिस्सा बन जाते हैं, उनके नीचे से भी अल्लाह ताला गुनाहों को माफ कर देते हैं। फिर हमारा सर, उससे भी हम, जो हमारे सर में गलत ख्यालात आ जाते हैं, शैतान, क्योंकि शैतान के वसवसे हर वक्त हमारे साथ हैं, जिनसे हमें हर वक्त अल्लाह ताला की पनाह ताऊज़ के जरिए पनाह लेनी चाहिए, वो भी माफ फरमा देते हैं अल्लाह ताला। फिर पाँव के गुनाह, पाँव के गुनाह भी क्या है कि हम कहीं अल्लाह ताला की नापसंदीदा जगहों पे, जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मना फरमाया है जाने से, हम वहां चले जाते हैं। बाज़ औक़ात अपनी मर्जी से जा रहे होते हैं, अपनी, कि हमें पता भी होता है कि ऐसी जगह पे हम अल्लाह ताला की नाफरमानी में के कामों में शामिल हो जाएंगे, फिर भी वो नफ्स की छोटी सी लज्जत के लिए हम चले जाते हैं, उनके भी गुनाह माफ हो जाते हैं। मतलब वुदू, खाली देखिए आप, वुदू करना अगर आप सोचें कितना वक्त लगता है, 2-3 मिनट शऊरी तौर पे वुदू करें 3-4 मिनट लगते होंगे। लेकिन उसमें भी कौन सा वजू, कामिल वजू, कि हम अपने हर हर अज़ा को ये सोच कर धोएं कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाएंगे। और फिर जब हम कामिल वजू करते हैं तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से उम्मीद है कि जितने गुनाह हैं एक नमाज से दूसरी नमाज तक, हमारे अल्लाह ताला उनसे दरगुजर फरमाएंगे, हमसे राज़ी हो जाएंगे।
اور ہمیں نیکسٹ اچھی نماز پڑھنے کی توفیق دیں گے۔ اس چیز کو ہم زندگی میں ایکسپیرینس کر سکتے ہیں، آج سے کر سکتے ہیں، کہ کوئی بھی نماز سے پہلے ہم شعوری طور پر اہتمام کریں، اچھے صاف ستھرے کپڑے پہنیں، خوشبو لگائیں اپنی جائے نماز، اپنی نماز کی ایک جگہ مختص کر کے، کہ وہاں پہ ہم اپنی، اگر دیکھیں ہر گھر میں ایک ہوتا ہے نا کارنر، تو جیسے مجھے بہت اس میں اچھا لگتا ہے کہ میں نے ایک اپنا چھوٹا سا کارنر اپنے گھر میں بنایا ہوا تھا جب میں پچھلے گھر میں تھی، تو بس میں وہیں جا کے نماز پڑھتی تھی، کہ وہاں پہ لوگوں کی بہت زیادہ مطلب آمد و رفت نہیں ہوتی تھی، بس ایک کارنر تھا اور اس کے آگے بس ایک ٹیبل رکھا ہوا تھا۔ تو اس میں یہ کہ آپ کو ایک بہت سکون ملے گا، لیکن جب آپ وضو یا غسل کر کے خوشبو لگا کے صاف ستھرے کپڑے پہن کے نماز کے لیے جائیں گے، آپ کتنے بھی تھکے ہو، کتنی بھی آپ کی روح کے اوپر یا کتنی بھی پریشانی ہو، آپ کو وہ نماز کی لذت آئے گی، جو کہ ایسے گندے وجود کے ساتھ، گندے کپڑوں کے ساتھ آ ہی نہیں سکتی۔ اور پھر اللہ رب العزت کے گھر سے بہت امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نماز کے ہمیں اجر بہت زیادہ دیں گے انشاءاللہ۔ نہ صرف ہمیں خود کوشش کرنی ہے، اپنے بچوں کے لیے بھی اس کو ہم نے شعوری طور پہ ان کے اندر یہ چیز ایڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے، کہ ان کو ہم سب سے پہلے کہ ان کو مسجد بھیجیں، تو مسجد سے پہلے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ مطلب فرماتے ہیں کہ خضوع زینتکم عند کل مسجد، کے ہر نماز سے پہلے زینت اختیار کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ پاک ہیں اور اللہ تعالیٰ پاکیزگی کو پسند فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ آج سے ہم نے شعوری طور پہ اس کا اہتمام کرنا ہے، تاکہ ہم اپنی زندگی کو اس میں جو ہے، اس میں کوشش کر سے شعوری کوشش کر کے کریں کوشش، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ہماری نیکسٹ ایک اور حدیث پڑھ لیتے ہیں، طہارت کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ طہارت کے بغیر نماز قبول نہیں کرتا، اور مال غنیمت سے چوری کیے ہوئے مال کا صدقہ قبول نہیں کرتا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ پھر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طہارت نماز کی کنجی ہے، نماز کی ابتدا تکبیر اور اختتام سلام پھیرنا ہے۔ تو دیکھیں، اگر ہم طہارت کا اہتمام شعوری طور پہ نہیں کر رہے، تو پورا دن بھی ہم نمازیں پڑھتے رہیں، تو حدیث کیا ہمیں بتاتی ہے؟ کہ کوئی بھی ہماری نماز قبول نہیں، مطلب پھر وہ کیا ہے؟ ہم ایک ایکسرسائز کر رہے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، نہ تو وہ ہمیں دنیا میں فائدہ دے گی، کہ ہمارے کاموں میں کوئی برکت نہیں رہے گی نا، تو اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے جو اصول اللہ تعالیٰ نے سیٹ کیے ہیں، ہم نے اس کو پورا ہی نہیں کیا، تو وہ عبادت کیا ہوئی؟ اور اللہ تعالیٰ کے ہاں تو قبول ہی نہیں، اور ایسی نماز کے اوپر جانے سے پہلے ہی ہمیں ہمارے منہ پہ مار دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچائیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں، اور ہمیں توفیق دیں کہ ہم اپنی نماز سے پہلے مکمل طہارت حاصل کریں۔ پھر اس کی ایک اور حدیث ہے، پیشاب کرنے کے بعد طہارت سے غفلت برتنے سے عذاب قبر ہوتا ہے۔ یہ بہت ڈرا دینے والی حدیث ہے، مجھ سمیت اس میں بہت سے لیسنز ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قبر میں زیادہ تر عذاب پیشاب کے معاملے میں ہوتا ہے، لہٰذا اس سے احتیاط کرو۔ اسے طبرانی، حاکم اور دارالقطنی نے روایت کیا ہے۔ بہت بہت سکیری حدیث ہے، کیونکہ ہم میں سے میجورٹی اس چیز کا اہتمام نہیں کرتے۔ جب جبکہ اگر ہم وہی بات ہے کہ جس طرح کہا گیا کہ طہارت کیا ہے، فرائض میں سے ہے، کہ ہم اسے فرائض کہ اس کے تمام مسائل سیکھیں اور اس سے عمل کریں، اپنے آپ کو روشن کریں، اپنے فیملی کو، اپنے بچوں کو روشن کریں، اپنے سوسائٹی کو روشن کریں، اس کے لیے کیا ہے؟ ہمیں اس کو لرن کرنا ہے۔ اور پیشاب کے معاملے میں اسکالرس یہ کہتے ہیں، جو سب سے پہلی چیز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، ہم خواتین کے لیے اور آگے ہمارے بچوں کے لیے اور جن کو ہم ایجوکیٹ کرنے کے لیے، سب سے پہلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم جاتے ہیں اپنی حاجت کو پورا کرنے کے لیے، تو اسکالرس یہ کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر بیٹھیں، جس میں بہت چیز یہ چیز آبزرویشن میں آئی ہے کہ ہم بہت جلدی جلدی اس کو مطلب اپنے آپ کو واش کیا، اور ہم مطلب
जल्दी करते हैं, पता नहीं हर मामले में हम बहुत ज्यादा जल्दी में होते हैं। तो उनके नजदीक यही है कि हम थोड़ी देर वो सुकून करें, क्योंकि बाज औकात हमारी जो डक्टिंग सिस्टम है यूरिन का, उसमें कुछ ड्रॉप्स रह जाते हैं। तो थोड़ा हम तवफ अगर इंतज़ार करेंगे तो उससे ये होगा, हमारा पूरा डक्ट जो है वो क्लीन हो जाएगा। फिर उसके बाद हमने अपने बॉडी को वॉश करें, फिर उसके बाद जो है हम अपना वॉशरूम से बाहर आए। इस चीज़ का बहुत ज़्यादा, जब मुझे भी इस चीज़ का पता चला तो बाकी वाकई हम बहुत ज़्यादा इसका एहतमाम नहीं करते, हमें पता नहीं क्यों किस चीज़ की बहुत ज़्यादा जल्दी होती है। नंबर एक चीज़। नंबर दूसरी चीज़ जो हम बहुत ज़्यादा, जिनके पास छोटे बच्चे हैं, जो कि हर, मैंने पाकिस्तान में भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा नोट की, इवन यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा नोट की, जिसके बारे में हम एहतमाम नहीं करते। जब बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो हम शुरू से उनको उनकी ट्रेनिंग करवाएं कि बेटा, तुम्हें जब टॉयलेट जाना है तो यूरिन बैठकर, खास तौर पे बॉयज़ के मामले में हम बहुत ज़्यादा कोताही करते हैं। मुझे ये बहुत ज़्यादा चीज़ें खोलकर क्यों बयान करना चाह रही हैं, क्योंकि शरीयत में कोई शर्म नहीं है। और ये चीज़ें जो हम अपनी डेली रूटीन में ऑब्जर्व करते हैं, हमें इनसे, इनमें मतलब हमें एजुकेट करने की ज़रूरत है, ना सिर्फ अपने आप को, अपने बच्चों को भी हमें एजुकेट करने की ज़रूरत है। तो क्या है कि उन छोटे बच्चों को हम शुरू से ट्रेनिंग करें, बच्चियां हैं या बच्चे हैं जो भी हमारे अल्लाह ताला ने हमारी मैयत में दिए हैं ना, तो हमारे पास एक जिम्मेदारी है। और इस जिम्मेदारी के बारे में हमसे सवाल किया जाएगा कि हमने उनको कितना इसके बारे में जो है ना एजुकेट किया। क्योंकि तहारत के बगैर, पाकीज़गी के बगैर तो कोई इबादत भी कबूल नहीं। जब वो पाक ही नहीं होंगे तो किस तरह से जो है उन फरिश्ते उनकी हिफाजत करेंगे, अल्लाह ताला उनको प्रोटेक्ट करेंगे हर चीज़ से। इसके लिए हमने खसूसी एहतमाम करना है, अपने छोटे बच्चों को एजुकेट करना है। खासतौर पे हम जब कहीं जाते हैं तो हम अपने बच्चों को अनअटेंडेड छोड़ देते हैं। और ये चीज़ ऑब्जर्वेशन में आई है कि बच्चे जो ज़ाहिर टॉयलेट्स यूज़ करते हैं, कमोड को गंदा कर देते हैं, और जो बेचारा बाद में आता है, चाहे वो पब्लिक टॉयलेट्स हैं या हम किसी किसी के घर में जाते हैं, या इवन अपने घर में भी नोटिस में है कि वो बच्चे खड़े होकर कर जाते हैं, ना वो तहारत करते हैं, ना वो हैंड वॉश करते हैं, और उसी के साथ जो है वो अपने बाहर आ जाते हैं वॉशरूम से। उससे क्या होगा, सबसे पहले कि कितनी तकलीफ दे बात है कि एक नापाक चीज जो है वो आपको, और आपको पता भी नहीं कि आपका वॉशरूम गंदा है, कोई और अनकॉन्शियसली आपके वॉशरूम में आ रहा है या खुद आप आ रहे हैं, तो आपको पता ही नहीं, अनकॉन्शियसली आप जो है नापाक हो जाएंगे। और जब नापाक हो जाएंगे तो ज़ाहिर है इबादत कैसे कबूल होंगी। बच्चों को ट्रेन करें, शुरू से ट्रेन करें। फिर छोटे छोटे बच्चे हैं, मैंने ये चीज़ बहुत ज़्यादा मेरे उसमें आया और मुझे बहुत ज़्यादा इस चीज़ से तकलीफ होती है कि जो जो लोग अपने बच्चों को पैम्पर्स भी यूज़ करते हैं, तो क्या हुक्म दिया गया है कि उनको मतलब हर अजियत देने वाली चीज़ को ना दूसरों के सामने से हटा दें। अपने बच्चों को अगर आपको लगाना है, सबसे पहले तो अपने आदत बनाएं कि बच्चों को वॉश करने की, शुरू से बच्चों को वॉश करने की आदत बनाएं, ताकि अगर आपको पैम्पर भी यूज़ करना है, जाहिर है हर वक्त इंसान उतना नहीं रह सकता अटेंटिव, तो उनको वॉश करें, उनको ड्राई करें, उनको साफ सुथरा रखें। इंशाल्लाह आपके बच्चे हेल्दी रहेंगे, बीमार नहीं होंगे। उससे आपकी अपनी लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। फिर दूसरों के घर जब आप जाते हैं तो तब इस चीज़ का बहुत ज़्यादा एहतमाम करें कि आप कोई शीट कुछ भी जो है वो साथ लेकर जाएं। आप दूसरों के घर में ऐसे ही बच्चों को जो है ना अपना बेड पे, सोफे पे बैठा के इसी तरह से चेंज नहीं करें। रिसेंटली मेरी एक फ्रेंड थी, उन्होंने मुझे अफ्तारी पे बुलाया, तो एक और फैमिली थी, उनको बुलाया था। उनकी बहुत छोटी बच्ची थी, 2-3 इयर्स की। तरावी का टाइम था, मैंने भी वुदू के लिए तरावी मतलब पढ़ने वुदू किया, तरावी के लिए आई, मैंने जाय नमाज बिछाया। तो मैंने क्या देखा कि वो लेडी बिल्कुल सामने, उनका काउच, आप सोचें किसी का नया काउच विदाउट किसी शीट के, उस लेडी ने उन बच्ची को वहीं लटाया और वहीं पे पैम्पर चेंज किया, और उसको ना रैप किया, शॉपिंग बैग में डाला, और विद हैंड्स शी वॉज गोइंग देयर। और मेरा इतना, मुझे सफोकेशन उस चीज से हुई कि मैं उस रूम में मैं इबादत मतलब मैं तरावी नहीं पढ़ सकती थी, मेरा सांस बंद होने लग गया। आप लोगों के साथ शेयर करने का ये मतलब नहीं है कि कोई मैं बहुत अच्छी या वो हूँ। मेरा कहने का सिर्फ मकसद ये है कि ये डेली लाइफ में, और आप लोग भी ऑब्जर्व करते होंगे, और हम सबको मिलकर हर उस चीज को अपने से दूर करना है जिससे दूसरों को अजियत हो, अल्लाह ताला के अहकामात की जो है वो नाफरमानी हो।
اس چیز کو مطلب ہمیں اپنی زندگیوں میں شامل کرنا ہے، ہر ہر چیز پہ. پھر دیکھیے، کر کے دیکھیے، ایکسپیرئنس کر کے دیکھیے کہ زندگی میں وہ سکون، وہ پاکیزگی، وہ طہارت ضرور شامل ہوگی. آپ کا اپنا وجود جو ہے نا، وہ آپ کو لگے گا کہ ہاں، جیسے آپ کسی کی پروٹیکشن میں ہیں. گناہوں سے بچے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کاموں سے بچے رہیں گے، ڈپریشن اور بیماریوں سے بچے رہیں گے. پھر تیسری چیز، جب ہم پبلک میں جاتے ہیں، اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ جب ہم پبلک ٹوائلٹس کو یوز کریں، پبلک وضو کی جگہ پہ یوز کریں، گندگی نہیں کریں. دیکھیے، ہر ہر چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ ہم سے حساب لیں گے. اگر ہم ایک چیز کو بس ایک اپنے فریج پہ بڑا سا کر کے، فریج پہ یا وہ ایسی جگہ جہاں پہ ہم بہت زیادہ کرتے ہیں، موسٹلی لیڈیز تو ظاہر ہے کچن میں ہی کرتی ہیں، بچے بھی ظاہر کچن میں آتے ہیں کا. اللہ از واچنگ، اللہ از واچنگ. میرا ڈیلی کا، ہم سب کا ٹاسک کیا ہونا چاہیے کہ آج مجھے اپنی زندگی سے اس چیز کو نکالنا ہے اور اس کو ریپلیس کرنا ہے ایک اچھی سنت سے، اچھی ہیبٹ سے، جو کہ میرے اپنے بچے کے لیے، میرے لیے، میرے معاشرے کے لیے فائدہ مند ہے. اس چیز کو میں نے اڈاپٹ کرنا ہے. جب آپ شروع سے اپنے بچوں کی اس طرح ٹریننگ کریں گے، انشاءاللہ پھر آپ کو بڑے ہو کے کبھی بھی یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ ہمارے بچے ہماری بات نہیں سنتے. کیونکہ جب وہ اس پاکیزہ ماحول کے اندر تربیت پائیں گے، انشاءاللہ مجھے اپنے اللہ کے گھر سے پوری امید ہے اور گمان ہے میرا اللہ رب العزت سے کہ وہ بچے پاکیزہ نوجوان بنیں گے، پاکیزہ انسان بنیں گے، اور اس معاشرے کا ایک بہترین حصہ بنیں گے. ہم سب کو کمبائن ایفرٹ کرنی ہے، کیونکہ ابھی جو ہمارے سوسائٹی میں کیا چیز ہے کہ سب سے پہلے ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے پاس علم حاصل کرنے کے لیے وقت نہیں ہے. حالانکہ علم حاصل کرنا بھی تو عبادت ہے نا. ہم سب میں کوئی بھی، ہم سب جو بھی ہیں، ہم سب کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے، کوئی کامل نہیں ہے. ہم سب کو مرتے دم تک علم حاصل کرتے رہنا ہے، تاکہ ہم اپنی زندگی کو مزید بہتر کر سکیں اور اس میں خوبصورتی لا سکیں. ہم سب چاہتے ہیں نا کہ ہمیں بہت خوبصورت گفٹ ملیں، ہمارے بچے ہمارے ساتھ بہت خوبصورت رویہ اختیار کریں، ہمارے ہسبینڈس ہمارے ساتھ بہت خوبصورت رویہ اختیار کریں. اگر ہم ینگ ایج میں ہمارے پیرنٹس ہمیں خوبصورتی سے پیش آئیں، خوبصورت چیزیں دیں، تو سب سے پہلے طہارت. اسی لیے تو کہا گیا ہے نا کہ نصف ایمان جب کمپلیٹ ہو جائے گا تو باقی انشاءاللہ جب ہمارا ظاہر پاک اور صاف ہو جائے گا نا، تو اللہ رب العزت انشاءاللہ اس کی برکت سے آہستہ آہستہ ہماری جو برائیاں ہیں باطن کے اندر، چغلی ہے، جھوٹ ہے، وہ بھی نکلنا شروع ہو جائے گی. کیونکہ جب وہ باہر طہارت آ جاتی ہے نا، تو وہ آہستہ آہستہ آپ کے اندر کو افیکٹ کرتی ہے ضرور. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں وضو کی عادت، کیونکہ ابھی ہم نے پڑھا نا کہ وضو سے گناہ معاف ہوتے ہیں، وہ ہر ہر ہمارے اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں. اور جنت کے، وہ قیامت کے دن بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو کے نشانات سے پہچانیں گے نا اپنی امت کو. اس لیے شعوری طور پہ وضو کریں. لیکن اس میں بھی جو چیز ہمیں ہماری نیکیوں کو ضائع کر سکتی ہے وہ ہے پانی کا بے جا استعمال. ٹیپ کو کم کھولیں، پبلک ٹوائلٹ اس میں جائیں وضو کی جگہ پہ، بے جا پانی کا وہ نہیں، ضیاع نہیں کریں. اور پھر جو ہے پانی نہیں بہائیں. ٹیشو پیپرز اگر آپ نے ڈرائی کیا ہے تو ان کو پراپر ڈسٹ بینز میں ڈالیں، جو کہ جگہ ہے ان کی پراپر. تو اس سے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی ہم ایک خوبصورت معاشرے کو جنم دے سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ عورت جو ہے وہ ایک پوری نسل کی تربیت کرتی ہے. ایون آپ ہسبینڈس ہیں، کچھ لوگوں میں ہیبٹس نہیں بھی ہوتی ہیں صفائی ستھرائی کی، خاموش، لیکن وہ کہتے ہیں نا خاموش تربیت. جو ہمارے ایکشنز ہیں نا، آہستہ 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 آہستہ، وہ کہتے ہیں نا پتھر کے اندر بھی سوراخ کر دیتا ہے ہمارا عمل. تو ہمیں شعوری طور پہ اس کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. اور ہمارا اس ویک کی پوری اسائنمنٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ شعوری طور پہ جو ہم نے آج سیکھا ان پر عمل کرنا ہے، خود عمل کرنا ہے، اپنے فیملی، اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. اس کے بعد اپنے معاشرے کو آہستہ آہستہ پیار سے، حکمت سے اپنے معاشرے کو اس خوبصورت بنانا ہے. کیونکہ دیکھیے، ہم مجھ سمیت
ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے معاشرے کو ایک اچھا ہیلدی معاشرہ بنائیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کریں۔ اس سے پھر یہ جو فساد ہے نا وہ کبھی جنم نہیں لیتا۔ فساد کب جنم لیتا ہے؟ کہ جب ہم جو جگہ چیزیں ہیں نا ان کو ان کی پراپر جگہ پر نہیں رکھتے، تو اس سے ظاہر فساد جنم لیتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں۔ ہم یہاں کنکلوڈ کرتے ہیں، لیکن میں ضرور چاہوں گی کہ آپ سب اس میں پارٹیسپیٹ کریں، کیونکہ ہم سب ایک دوسرے سے لرن کرتے ہیں۔ مائٹ بھی میں آپ سے پتہ نہیں کتنی اچھی اچھی باتیں سیکھ کر جاؤں، اور میں اپنی زندگی میں اس کو شامل کر کے اللہ رب العزت کے ہاں اپنے اعمال کو بہتر طور پہ پیش کر سکوں۔ ایک دوسرے سے بھی ہم لرن کرتے ہیں، اور جب انشاءاللہ نیکسٹ ویک کلاس ہوگی تو ہم سب ایک دوسرے سے ضرور پوچھیں گے کہ اس ویک ہم نے خود اپنی کون سی ایک اچھی ہیبٹ کو خود ڈیولپ کیا، اپنے بچوں کے اندر ڈیولپ کیا، اور ہم نے اس معاشرے کو کیا فائدہ دیا۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ اب میں آپ لوگوں کو دیتی ہوں کہ آپ لوگ ضرور آئیں، اپنا اپنا شیئر کریں، پھر اور کسی کا کوشچن ہے تو وہ کوشچن کر سکتے ہیں، ہمارے پاس 15 منٹس ہیں۔ جزاک اللہ خیر، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو بھی کوئی اپنا پوائنٹ کوئی شیئر کرنا چاہتا ہے نا، اپنا ریز سینڈ کر سکتا ہے یا چیٹ میں لکھ سکتا ہے، جیسے بھی آپ لوگوں کے لیے مناسب ہو آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ جی ام عمار، آپ کا کوشچن یہ ہے نا کہ طہارت کو سائنس نے بھی اسلامی مطلب پروف کیا ہے تعلیمات کے مطابق، تو اس بارے میں بتائیں گے کچھ؟ جی بالکل، دیکھیے ایون کتنی بیماریاں ہیں، وہی بات ہے کہ انسان صاف ستھرا رہتا ہے تو اسے جرمز نہیں لگتے۔ بہت سی ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے سے ہم ٹرانسفر کر سکتے ہیں، تو اس میں بھی یہ ہے کہ اگر آپ صاف ستھرے رہیں، خود اپنے طہارت کا پاکیزگی کا خیال رکھیں، جو اپنا کچرا ہے اس کو ڈمپ کریں صحیح طرح سے۔ اور ایون یہ یہاں تک آ گیا ہے کہ حدیث میں بھی اس چیز کو بہت برا مطلب اس کے مطابق ہے کہ اگر آپ کو فلو ہو گیا، جیسے اب سائنس بھی یہ کہتا ہے نا کہ آپ کو فلو ہو رہا ہے یا کف ہو رہا ہے تو اپنی نی میں کف کریں، اور فلو ہے تو اس کو اپنے جو ٹیشوز ہیں ان کو یوز کر کے ان کو صحیح جگہ پہ پراپر ڈمپ کریں تاکہ دوسروں کو جرمز نہیں لگیں۔ اور اپنی اپنے ہاتھ صاف ستھرے اپنا دھوئیں، بار بار اپنے ہینڈز واش کریں، اپنا جو ہے وہ ٹیشو جو آپ نے یوز کیا ہے، جو آپ جہاں آپ جس لوکیلٹی میں رہ رہے ہیں کوشش کریں کہ صاف ستھرا رکھیں، تو انشاءاللہ ظاہر ہے وہی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے تو ہمیں 1400 ایئرز بیفور یہ چیزیں بتا دیں کہ ان سے فائدہ ہوگا۔ سائنس تو اب آ کے اس چیز کو کر رہی ہے کہ اب اس سے یہ فائدہ ہوگا، اس سے یہ فائدہ ہوگا۔ ایون جو ہمارے ایئرس، ان کی بھی جو کلیننگ ہے اس کے مطابق اس میں بھی یہ کہ آپ کو جو ایئرس کے پرابلمز ہیں وہ نہیں ہوتے، مطلب اور ایون مسا کرنے سے، گردن کا مسا کرنے سے، اس سے بھی الحمدللہ بہت سی سائنٹیفیکلی جو اب چیزیں پروو ہو رہی ہیں کہ مطلب بہت سی بیماریاں جو اس سے نہیں ہوتی الحمدللہ،
वही बात है कि जब हम सुन्नत को फॉलो करते हैं तो दीन और दुनिया दोनों ही का फायदा है। और जो भी साइंटिफिकली चीज़ें अब आ रही हैं, तो उनकी तो रिसर्च अभी बहुत महदूद है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें बहुत पहले ये सब कुछ बता दिया था। हम्म। बिल्कुल, मिसवाक करना वजू का तरीका सबसे बेहतरीन तरीका है, बिल्कुल पाकीज़गी का आपने बहुत अच्छा पॉइंट शेयर किया। बिल्कुल कोशिश कर सकते हैं कि अगर मतलब आप वसल्लम की हदीस का मफहूम यही है कि अगर मेरी उम्मत पे मुझे डर ना होता कि मेरी उम्मत के लिए ये मुशक्क़त हो जाएगी, तो मैं हर नमाज के बाद मिसवाक करने का हुक्म देता। लेकिन हम कोशिश कर सकते हैं हर वुदू के बाद ना, सही किसी एक वुदू के बाद इस सुन्नत को जिंदा करें, अपने बच्चों में भी इस चीज़ को डेवलप करें, इंशाल्लाह। और मेरी कोई सिस्टर अगर कोई भी बात शेयर करना चाहे तो माइक भी ले सकती हैं। जी जी सिस्टर आबिया, आपका ये क्वेश्चन है ना कि 5 टाइम, बिल्कुल बिल्कुल चेंज नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, बिल्कुल गर्मी में स्वेटिंग भी हो जाती है, लेकिन इसमें हम एक थोड़ा सा एहतमाम ये तो कर सकते हैं ना कि ये एक तो ये कि रूटीन में अपने कपड़े चेंज करें, परफ्यूम मतलब अच्छा, क्योंकि लेडीज नमाज के लिए तो मना नहीं करा किया गया ना खुशबू लगाना। हाँ, ये कि ज़ाहिर है गैर महरम उसकी खुशबू को ना सूंघे, तो ये कि ज़ाहिर है वो पसंदीदा नहीं है, मना किया गया उस चीज़ से। लेकिन एक काम तो कर सकते हैं कि हम अपना नमाज के लिए एक्स्ट्रा अच्छा ड्रेस रख लें, या हम अपने घर के कामों के लिए जो सबसे इजी वे है, जब हम अपने कुकिंग करते हैं क्लीनिंग करते हैं तो हम अपना एक ड्रेस जो है वो हम रख लें। जब अपने कामों से फारिग हो जाएं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ दौड़ें, तो हम अपना साफ सुथरा लिबास पहन के थोड़ी अपनी खुशबू अप्लाई कर लें, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला राज़ी होंगे, इंशाल्लाह। देखिए नमाज तो हो जाएगी, ऐसा नहीं कहा गया कि नमाज नहीं होगी, लेकिन हर चीज़ के दर्जात है ना। अगर हम चाहते हैं कि हमें आला दर्जे के सवाब मिले, अजर मिले अल्लाह ताला के यहाँ, तो फिर उसके लिए एफर्ट करनी पड़ेगी। और दूसरा ये कि अगर हम डेली शावर ले लेते हैं, ठीक है, अगर आप बहुत ज़्यादा टफ है आपके लिए, अपने हेयर्स को नहीं वॉश कर सकते, अपने बॉडी को तो वॉश कर सकते हैं ना, दिन में 1 टाइम वॉश कर सकते हैं, खासतौर पे गर्मी में। वो भी नहीं कर सकते तो इतना कर सकते हैं कि हम अपने जो कपड़े हैं डेली यूज, मतलब जो हम अपने किचन में काम कर रहे हैं, सफाइयाँ कर रहे हैं, या इवन बच्चों के लिए, इनके छोटे बच्चे हैं उनको चेंज करवाना होता है, अपने कपड़े सेपरेट रख सकते हैं ना। वो यही बात है कि जब हमें अजर और सवाब चाहिए, अल्लाह की रज़ा चाहिए, तो उसके लिए थोड़ा सा एफर्ट करनी पड़ेगी, इंशाल्लाह। जी बिल्कुल सही कह रही हूँ मैं, मारा कि तयम्मुम इंशाल्लाह हम नेक्स्ट में ज़रूर पढ़ेंगे। जी इंशाल्लाह नेक्स्ट में जो हमारा सिस्टर नहल, हमारा जो होगा वो वुदू और गुस्ल और तहारत, हम इन सारी चीज़ों को कवर करेंगे टर्न बाय टर्न, इंशाल्लाह। जी बिल्कुल सही कहा सिस्टर सबीन, क्योंकि हम एफर्ट करना नहीं चाहते। जब आप मेरे से मेरा बल्कि आप लोगों से एक छोटा सा क्वेश्चन है, जब हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं, हम सुबह उठते हैं ना, हम सुबह उठ के उनको प्रॉपर टाइम पे ब्रेकफास्ट बना कर देते हैं, उनके यूनिफॉर्म प्रेस करते हैं, उन हम सब की बीइंग अ मदर ये ख्वाहिश होती है कि हमारे बच्चे साफ सुथरे स्कूल जाएं, क्योंकि हमारे बच्चों की सुथराई सफाई, उनका अच्छा यूनिफॉर्म हमारे किरदार को रिप्रेजेंट कर देता है ना, हमारे कर रहा होता है कि इस घर से इसकी मदर की तरबियत कैसी है, इनके घर का माहौल कैसा है। तो हम नमाज के लिए क्यों नहीं कर सकते, कर सकते हैं ना, कि नमाज के लिए हम अपना एक ड्रेस रख लें, जो उसको पहन के हम अपनी नमाज पढ़ें, और उसके बाद हम जब अपने जो घर के काम है उनके लिए हमें एक अच्छा इतना इतना कोई साफ सुथरा और जो डेली रूटीन में काम करने के लिए पहनना होता है वो ड्रेस पहन लें। और देखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी आसानी दी है, अब तो पानी का कोई इशू नहीं है, अल्लाह ताला ने वाफर मिकदार में पानी दिया, तमाम नेमतें, अब वो मसले नहीं है। उस वक्त तो फिर भी लिमिटेड रिसोर्सेज थे, उसके बावजूद भी साहबा कराम जो है वो इतना इहतमाम करते थे।
کہ ایک اللہ ताला कमी बेशी माफ करे, एक साहबी के बारे में आता था, अब्दुल्ला बिन मुबारक थे, अल्लाह कमी बेशी माफ करे, कि जब वो रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करने के लिए जाते थे, वो हर रोज नया ड्रेस पहनते थे और फिर वो सुबह में सदका कर देते थे, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको बहुत ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह नवाजा था। लेकिन वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत के लिए प्रॉपर ड्रेस, खूबसूरत ड्रेस पहन के जाते थे, कि मैं दुनिया के लिए इतनी एफर्ट करता हूँ तो क्या मैं अपने अल्लाह ताला को खूबसूरत बन के ना दिखाऊं, ताकि मैं खूबसूरत इबादत करूं। तो सबसे बढ़ के हमें अपनी प्रेफरेंसेस जो हैं उनको चेंज करने की ज़रूरत है, कि हम क्या चाहते हैं। हम हम अपने सराउंडिंग को भी देखिए, हम जब अपने सराउंडिंग को भी साफ सुथरा रखेंगे ना, तब खुद ब खुद एक अच्छी, खुद के अंदर से एक अच्छा खुशगवार एहसास पैदा होगा। और हमारे बच्चों के अंदर, बच्चों को एजुकेट करने की भी हमें बहुत अशद ज़रूरत है, क्योंकि हम जिस फितने और फसाद के दौर से गुजर रहे हैं ना, हमारे बच्चे ऑल टाइम ये गैजेट्स, मोबाइल और टीवी, इन चीज़ों में रहते हैं। उसकी वजह से उनका इस चीज़ की तरफ ध्यान ही नहीं है। और बीइंग अ मदर, हम सब की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जब अल्लाह ताला ने हमें ये जिम्मेदारी दी है कि हम अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करें, दीनी और दुनियावी। जिस हम उनके लिए बेहतरीन स्कूल्स सेलेक्ट करते हैं, इसी तरह हम उनकी दीन की भी दीनी तालीम का इहतमाम करें। उसके लिए बेस्ट वे तो यही है कि हम पेरेंट्स खुद एजुकेट करें अपने आप को सबसे पहले, फिर अपने बच्चों को एजुकेट करें। फिर हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हम किसी और को देखें या किसी और से कहें प्लीज़ आप हमारे बच्चों को अहकामात सिखा दें, क्योंकि ये बेसिक्स हैं, बेसिक्स हैं और फराइज हैं ये, जिनके बगैर नमाज कबूल ही नहीं है, इबादत कबूल ही नहीं है। कोई और सिस्टर कुछ शेयर करना चाहेंगे, वरना फिर हम इंशाल्लाह अपने लेसन को कंक्लूड करेंगे। आमीन आमीन भैया की सिस्टर सबीन, आपके भी इतने अच्छा क्वेश्चन करने का। अल्लाह ताला हमें कहने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक दे। और बहुत खूबसूरत दुआ है, ख़ास तौर पे जो मतलब हम लेडीज़ में एक थोड़ी सी सुस्ती होती है कपड़े चेंज करने में और उसमें, कि हम ज़ाहिर घर के काम करते हैं, बिल्कुल ज़ाहिर बिजी रहते हैं, लेकिन अगर हमारे कॉन्शियस में, शऊर में ये हो कि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत के लिए भी तो टाइम चाहिए ना। क्या हम दुनिया में सिर्फ घर के काम करने तो नहीं आए ना, हमें इबादत के लिए अपने, और आप खुद देखेंगे इंशाल्लाह आपके घर में बरकत होगी, माहौल साफ सुथरा होगा। अब इवन हस्बैंड है, उनका मूड अच्छा रहेगा, बच्चे हैं उनका मूड अच्छा रहेगा, कि घर साफ है तो अम्मी भी साफ सुथरी हैं, वो भी बात को सुनेंगे इंशाल्लाह। इस चीज़ को आप ज़रूर ऑब्जर्व करें। अच्छी सी बेडशीट बिछाई होती है तो बच्चे उस चीज़ को भी नोट करते हैं। तो जब मदर भी साफ सुथरी होगी, जब अल्लाह ताला की इबादत के लिए हम कोई काम करते हैं, उसकी नियत करते हैं, तो अल्लाह ताला लोगों के दिलों में भी मोहब्बत डाल देते हैं। फिर वो लोग भी हमसे प्यार करते हैं, हमारे मददगार बन जाते हैं। फिर और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये कि जब, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को मस्जिद जाने से मना नहीं किया, इसलिए हमें कभी कभार मस्जिद जाना चाहिए, बल्कि अगर अल्लाह ताला अपॉर्चुनिटी दें तो ज़रूर जाना चाहिए। तो वहाँ पे भी देखिए अपना लिबास, अक्सर नोट में होता है कि हम ऐसे उन्हीं कपड़ों में मस्जिद चले जाते हैं, अबाए को, उसी गंदे अबाए में चले जाते हैं, कि जो साथ में इंसान खड़ा है ना नमाज के लिए, कि उसकी उसे सफोकेशन होने लगे उस पसीने की स्मेल से। तो देखिए दुनिया में हम सिर्फ घर के काम करने नहीं आए, इबादत हमारी जिंदगी की टॉप प्रायोरिटी है। और उसके अकॉर्डिंगली हम दुनिया के तमाम काम करेंगे, तो वो दुनिया के तमाम काम भी अल्लाह ताला के यहाँ इबादत बन जाएंगे। उसके लिए हमें अपने आप को एक अच्छा शाऊरी मुसलमान बनाना है इंशाल्लाह, अल्लाह की तौफीक के साथ। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम। खैर, अभी किसी और सिस्टर क्वेश्चन नहीं है, हम अभी अपने लेसन को कंक्लूड करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आप लोगों से मुलाकात होगी। इंशाल्लाह मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप सब लोग नेक्स्ट वीक अपना एक एक अच्छा, जो आपने अपने उसमें अडॉप्ट किया या आपने पहले से करते थे और उसने आपको और ज़्यादा फ़ायदा दिया, उसको ज़रूर हमसे शेयर करें इंशाल्लाह। अल्लाह ताला ने चाहा तो नेक्स्ट मसाइल इंशाल्लाह, जो सिस्टर का क्वेश्चन था कि तहारत किस तरह करनी है, इंशाल्लाह सिस्टर हम हर चीज़ के बारे में इंशाल्लाह अकॉर्डिंग टू अहादीस, अहादीस की रोशनी में ये मसाइल सीखेंगे। क्योंकि हमारा इल्म तो बिल्कुल नाकिस है ना, हम बहुत कमज़ोर इंसान हैं, और बुखारी मुस्लिम की हदीस से इंशाल्लाह
اللہ رب العزت نے جو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں بتایا ہے، اس کے مطابق ہم ہر عمل کو سیکھیں گے اور انشاءاللہ اپنی زندگیوں میں اس کو اڈاپٹ کریں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم، بارک اللہ فی علمکم و عملکم و رزقکم و اوقاتکم و اہلکم و مالکم، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔